पाकिस्तान रेंजर्स कैंप पर बुज़दिलाना हमले में मुलव्विस दहशतगर्द तंजीम जमातुल अहरार के पस पर्दा अगवान तालिबान रजीम के शवाहिद सामने आ गए। हमले में मुलव्विस दहशतगर्द तंजीम जमातुल अहरार के गिरफ्तार दहशतगर्द ने इंकशाफ किया कि वह अफगानिस्तान के इलाके जलालाबाद से आया, जिसके साथ 3 दीगर साथी भी थे। जलालाबाद में उस्मान अली जमा जमातुल अहरार सर आगे अहरार मौली से नमेदो रैन उस्ताद ये उमर कर से नमेदो सलोर कसर आगली वहाँ सर जमान अलावा दरे नूर कसानो यो अब्दुल हादी यो चदे आगा जानान नमेदो यो चदे उमर फारूक नमेदो अब्दुल हादी माहौल दे उस तस्वीर राव खुद मुर्शद जानान चागा है वो बम वाली आगा उमर फारूक दन न जाए वो बेमान जुदा मो खुदा वो वैसे के दे अब्दुल हादी त बलग दी पाकिस्तान आगा त बाजवड़ो आगा तामीर वंते वो ताकि नूर खलक मजदूरान उदा शीन बगजान ते उताकुन असली हादी अब्दुल हादी रावड़ी वजीरिस्तान मा द क्लाशन को प्राप्त मंगा शदे आगे छ संग आगा बम वाली जोला बिया मंगा वरदन ما زه چې څنګه منډه مې واغسته خو ازیته څنګه تلمه بس ولګېدم هملته سمداسته دا هغه د جیکټ راوړه موږ د افغانستان کې دې ټول هغه راکړه تربیت راکړه ټول لکان به دې پوهېدل بس موږ ته خالي جیکټ راوړو موزي پکې صرف نور بیا موږ دلته برابر کو جوړم بارود پکې موږ ته هلته تربیت راکړه څوک چې دلته راځي دا ټول هر څه ورته خیال دلته چې دی موږ ته افغانستان نار سکلو عبدالحدی دلته بلدو مخکې هم راغلی یو ځای موږ سره موږ ته ویل دا رینجر والا ما پیژندم نه ما ته ویل فوج والا دی او بیا چې دلته راغلو نو بیا دلته چې موږ بلد شو ما ته ویل دا رینجر والا دی اول ته خو موږ ته ویل چې دا اوس ټول کافر موږ جهاد لپاره راغلي